बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको याद होगा पिछले लेक्चर में हमने आपको मोनोपोली पढ़ाई थी और मोनोपोली के अंदर हमने ये देखा था कि किस तरह से एक फर्म जो है मोनोपोली वाली फर्म प्राइस को और आउटपुट को डिटरमिन करती है, ठीक है। और उसमें सिंगल प्राइस मोनोपोली हमने जो है उसकी पढ़ी थी। आज हम प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पढ़ेंगे और प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के हवाले से हम आपको बता दें कि price discrimination is the practice of selling different unit of good or services for different prices. Okay? तो अब आपको ये, इससे पहले कि हम आगे जाएं, हम आपको कुछ एग्जांपल से will try to explain this concept. आपने अपनी रोजमर्रा जिंदगी में कुछ चीजें नोट की होंगी. We'll discuss that these all things first and then we'll go through these slides. आपने देखा होगा कि बाज़ औक़ात आप एक जगह से चीज़ लेते हैं, उसकी प्राइस और होती है, दूसरी जगह से लेते हैं, उसकी प्राइस डिफरेंट होती है। जैसे कि एग्जांपल मैं इस तरह से दूं आपको कि राजा बाज़ार में या अपारा मार्केट में एक चीज़ जो कम प्राइस पे बिक्री होती है, वही चीज़ दूसरी जना सुपर या सुपर मार्केट के अंदर महंगी बिक्री होती है। आपने देखा कि चीप प्रोडक्ट एक है, प्रोड्यूसर एक है, लेकिन एक पॉइंट आप नोट कीजिएगा कि एक ही चीज़ है लेकिन दो मुख्तलिफ जगहों पर वो मुख्तलिफ कीमतों पर फरोख्त हो रही है। इसी तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कोई प्रोड्यूसर है, विद इन द कंट्री उसको मोनोपोली हासिल होती है, कंट्री के अंदर उसको क्या होती है, मोनोपोली हासिल होती है, लेकिन रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड इन अदर कंट्रीज उसको compete करना पड़ता है वहाँ की फर्म्स के साथ। ज़रूरी नहीं है कि एक मोनोपोलिस्ट है जिसके अपने मुल्क में मोनोपोली है उसको दूसरे मुल्क में भी मोनोपोली हासिल हो। सो विद इन द कंट्री राइट वो प्राइस जो है वो डिटरमिन करता है मोनोपोली वाले रेवेन्यू कर्व से, डाउनवर्ड स्लोपिंग रेवेन्यू कर्व्स के जरिए से, यानी कि मोनोपोली प्राइस जो है डिटरमिन करता है जिसमें वो इकोनॉमिक प्रॉफिट अर्न कर रहा होता है। हाउएवर इन अदर कंट्रीज प्रोडक्ट सेम होती है, प्रोड्यूसर सेम होता है, लेकिन वहाँ पर उसकी मोनोपोली नहीं होती, वहाँ पे उसे दूसरी फर्म से compete करना पड़ता है, लिहाजा वो परफेक्ट कंपटीशन वाली प्राइस वहाँ पर जो है वो डिटरमिन करता है कि प्राइस इज डिटरमिन्ड बाय डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस, राइट, एंड विद इन द कंट्री दे ही डिटरमिन द प्राइस विद द हेल्प ऑफ द रेवेन्यू कर्व्स। ओके, सो आपने देखा कि विद इन कंट्री उसकी मोनोपोली है, आउटसाइड द कंट्री वो compete कर रहा है, लिहाजा प्राइसेस डिफरेंट है। सो प्रोडक्ट एक है, प्रोड्यूसर एक है, बट ही इज सेलिंग द सेम कमोडिटी विद इन द country at higher prices because he has monopoly over here. However, he sell the same commodity outside the country at lower prices because वहाँ पर वो दूसरी फर्म्स के साथ compete कर रहा होता है, राइट। सो आपने देखा कि प्रोडक्ट एक है और एक जगह पर वो सस्ती बेच रहा है और दूसरी जगह पर वो महंगी बेच रहा है, राइट। सो महंगी जहाँ पे बेच रहा है वहाँ उसकी मोनोपोली है और दूसरी जगह पे सस्ती बेच रहा है वहाँ पे वो compete कर रहा है, कंपटीशन है उसका, राइट। सो आपने देखा कि एक ही प्रोडक्ट है वो दो मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ प्राइसेस पर बेच रहा होता है, राइट। इसके अलावा ये भी देखते हैं कि अगर जैसे कि मैंने राजा बाजार और सुपर मार्केट की आपको एग्जांपल दी, राजा बाजार एक रावलपिंडी का एक छोटा सा एक ऐसा बड़ा बहुत बड़ा बाजार है जहाँ पर आम लोग जाते हैं, और जना सुपर एक इस्लामाबाद के पोश एरिया में वाक़ बाजार है जिसमें बहुत एलीट क्लास जो है शॉपिंग करने जाती है, राइट। सो आप देखें राजा बाजार में लोग चीज को खरीदते हुए प्राइस को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, राइट। सो दे इवन फाइट विद दे क्वारल विद द शॉपकीपर फॉर प्राइस, राइट। सो इट मीन, और अगर प्राइस में थोड़ा सा भी इजाफा हो जाए तो जो राजा बाजार में जाने वाले लोग हैं, कंज्यूमर हैं, वो उसकी डिमांड को बहुत ज्यादा कम कर देते हैं। मीन वो मोर इलास्टिक होता है। मीन क्या कि प्राइस में थोड़ी सा भी इजाफे से डिमांड में बहुत ज्यादा कमी आ जाती है, मोर इलास्टिक। इट मीन कि वहां पर उस प्रोडक्ट की डिमांड जो है वो मोर इलास्टिक होती है और दूसरी जगह पर जहां पर वो महंगी बेच रहा होता है वहां पर डिमांड जो है वो लेस इलास्टिक होती है। लिहाजा प्राइस डिस्क्रिमिनेशन तभी पॉसिबल है जब दोनों मार्केट्स के अंदर जो डिमांड की जो इलास्टिसिटी है वो डिफरेंट हो। क्यों? क्योंकि जहां पर मोर इलास्टिक होगा वहां पे कम कीमत चार्ज कर रहा होगा, जहां पर लेस इलास्टिक होगा वहां पर हायर प्राइस चार्ज कर रहा होगा। एनीवे, विल डिस्कस इट
later on as well. Now price discrimination ایک ایسی پریکٹس ہوتی ہے جس میں ایک ہی چیز جو ہے یا ایک ہی سروس مختلف قیمتوں پر بیچی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ مختلف قیمتوں پر جگہ کے لحاظ سے بھی مختلف ہو سکتی ہیں, اسے پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو پلیس کہہ سکتے ہیں, اور یوز کے حساب سے بھی جو ہے وہ یہ پرائسز ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں. ایک ہی پروڈکٹ ہے وہ مختلف یوزز میں آئے تو ان کی پرائسز مختلف ہیں. فار ایگزامپل اف یو آر یوزنگ الیکٹریسٹی فار یور ڈومیسٹک یوز, رائٹ, تو اس کی پر یونٹ کاسٹ آپ کو چیپ ہے, رائٹ, اور وہی اگر انڈسٹریل یونٹ کی طرف آپ جائیں, انڈسٹریل یوزز کی طرف جائیں تو اس کی جو ہے وہ آپ کو مہنگی بجلی بکتی ہے, رائٹ. اسی طرح سے سوئی گیس کی مثال بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ سوئی گیس کے حوالے سے بھی آپ اچھی طرح سے ذہن میں رکھیں کہ اگر وہ ڈومیسٹک پرپز کے لیے آپ استعمال کر رہے ہیں تو پرائسز کم ہوں گی, اور اگر وہ آپ انڈسٹریل پرپز کے لیے استعمال کر رہے ہیں یعنی کہ کمرشل یوز کے لیے کر رہے ہیں تو وہ مہنگی ہوتی ہے. تو یاد رکھیے گا کہ آپ بجلی دیکھیں, بجلی کون پروڈیوس کر رہا ہے, وہ آپ کا ووپڈا کر رہا ہے. ووپڈا ایک ہی پروڈیوسر ہے, اس کو مونوپلی ہے. اب جب اسے مونوپلی ہے تو وہ جو ڈومیسٹک یوزرز ہیں ان کو کیا کر رہے ہیں, وہ چیز سستی بیچ رہے, اور وہی چیز جو کمرشل یوزر ہیں ان کو وہ چیز مہنگی بیچ رہا ہے. تو پروڈکٹ ایک ہے اور وہ پرائس کو ڈسکریمنیٹ کر رہا ہوتا ہے. ڈسکریمنیٹ کر رہا ہے کس بیسس پر, کون سی بیس ہے, یوز. سو پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز. اب میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو پلیس. تو پلیس کے حساب سے بھی ہو سکتی ہے اور یوز کے حساب سے بھی ہو سکتی ہے, اور پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو پرسن بھی ہو سکتی ہے. وہ کس طرح سے آپ دیکھیں, آپ عام طور پہ دیکھتے ہیں بعض ڈاکٹرز آتے ہیں اور بعض آپ جائیں تو وہ کنزیومر کو دیکھ کے پرائس, مثلا غریب کنزیومر سے وہ کم فیس لے لیتے ہیں, امیر پروڈیوسر سے وہ زیادہ غریب جو پیشنٹ ہے اس سے کم فیس لے لیتے ہیں, اور امیر جو پیشنٹ ہے اس سے وہ زیادہ فی لے لیتے ہیں. تو ایسے آپ نے دیکھا ہے نا, اس لیے جنرلی آپ دیکھ لینا کبھی آپ ویل ڈریس ہو کے کسی فروٹ والے کے پاس جائیں, آپ گاڑی کھڑی کریں اور اس کو گاڑی کا شیشہ نیچے کر کے کہیں کہ جناب فروٹ کس طرح ہے, تو وہ اگر آپ کو کیلے کی بات آپ کریں تو وہ ممکن ہے آپ کو 150 پر ڈوزن بتا رہا ہو, 150 روپے پر درجن بتا رہا ہو. لیکن اگر آپ گاڑی ذرا دور کھڑی کریں اور اپنا جو ہے نارمل ڈریس میں جا رہے ہیں اور آپ اس سے پوچھیں تو وہ آپ کو پرائس جو ہے وہ کم بتائے گا. لہذا ایک ہی چیز کو دو مختلف جگہوں پر بیچنے کا نام, رائٹ, اگر ایک ہی چیز دو مختلف جگہوں پر ڈفرینٹ پرائسز پہ بیچی جا رہی ہے تو اسے پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو پلیس بولیں گے, رائٹ. ایک ہی پروڈکٹ ڈفرینٹ یوزز, رائٹ, اگر ان پر ڈفرینٹ پرائسز جو ہے وصول کی جا رہی ہیں اسے پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز بولیں گے, رائٹ. اور تیسری کیا ہے کہ اگر جو ہے وہ انڈیویجولز کے حساب سے اگر پرائس ڈفرینٹ چارج کی جا رہی ہے تو اسے پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو پرسن کہتے ہیں. لہذا جنرلی میں نے آپ کو بتایا کہ دیر آر 3 types آف پرائس ڈسکریمنیشن, رائٹ. سو پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز, ڈیو ٹو پلیس اینڈ ڈیو ٹو پرسن. اگین کمنگ بیک ٹو دا ڈیفینیشن آف دا پرائس ڈسکریمنیشن. پرائس ڈسکریمنیشن از دا پریکٹس آف سیلنگ ڈفرینٹ یونٹس آف گوڈز اور سروسز فار ڈفرینٹ پرائسز, رائٹ. ایک ہی چیز مختلف جگہوں پر یا مختلف لوگوں کو یا مختلف استعمالات کے لیے مختلف قیمتوں پر بیچنے کا نام پرائس ڈسکریمنیشن ہوتا ہے. اوکے, now here we go. To be able to price discriminate, a monopoly must, right. آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہونا چاہیے کہ ایک ہی چیز کو دو مختلف لوگوں کو دو مختلف جگہوں پر یا دو مختلف استعمالات کے لیے مختلف قیمتوں پر بیچنے کے لیے ضروری ہے کہ بیچنے والا کون ہو, مونوپولسٹ ہو, اس کی مونوپلی ہو. اوکے, سو آئیڈینٹیفائی اینڈ سیپریٹ ڈفرینٹ بائر ٹائپس. تو مونوپلی والا کیا کرے کہ ڈفرینٹ بائر ٹائپ سیپریٹ کر لے, پہلے آئیڈینٹیفائی کرے پھر ان کو سیپریٹ کر لے. اوکے, ناؤ دین سیل پروڈکٹ دیٹ کین ناٹ بی ری سولڈ. اب یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, ایسی پروڈکٹ جو ری سولڈ یعنی کہ دوبارہ سے نہ بیچی جا سکتی ہو, یا ایسا سلسلہ کہ ایک درمیان میں کوئی ٹریڈر نہ آ جائے. جیسے میں نے آپ کو ایگزامپل دی نا, آپ کو سمجھانے کے لیے ایگزامپل دی تھی, آپ کو یاد ہوگا. جیسے پروڈکٹ ہے وہ ایک بازار میں سستی ہے اور دوسرے میں مہنگی ہے. اب ایک بازار میں سستی کیوں ہے, وہ الاسٹسٹیز بھی ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں, رائٹ. اچھا, تو ایک بازار میں جہاں پہ سستی ہے وہاں سے کوئی بندہ خریدے اور وہاں پر جہاں پر مہنگی ہے وہاں پر جا کے بیچنا شروع کر دے, رائٹ. تو پھر یہ ان کے پروڈکٹس جو ہے وہ ٹریڈ ہونا شروع ہوگی ایک مارکیٹ سے دوسری, تو پھر یہ جو پرائس ڈسکریمنیشن ہے یہ پاسبل نہیں ہے, رائٹ. سو ایک پروڈکٹ ری سولڈ نہ ہو سکتی ہو کہ میں نے ایک جگہ سے خریدی اور دوسری جگہ جا کے بیچ دی. نو پرائس ڈفرینس دیٹ ارائز فرام کاسٹ
ڈفرینس آر ناٹ پرائز ڈسکریمنیشن. دیکھیں یہ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ بعض اوقات ایک چیز جو ہے وہ آپ کو لاہور میں سستی مل رہی ہے اور کراچی میں مہنگی مل رہی ہے. اب ممکن ہے وہ جو ہے وہ چیز پروڈیوس لاہور کے کسی مضافاتی علاقے میں یا ارد گرد کہیں ہو رہی ہے, اور وہ جب آپ بیچنے کے لیے کراچی لے جاتے ہیں تو ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اس میں ایڈ ہو جاتی ہے. اب دیکھیں لاہور میں ایک چیز سستی مل رہی ہے اور کراچی میں وہی چیز مہنگی مل رہی ہے, اور اس کی مہنگی ہونے کی وجہ جو ہے وہ کاسٹ ہے. کیا چیز ہے؟ کاسٹ ہے, رائٹ. سو اس کو آپ پرائز ڈسکریمنیشن نہیں کہتے. پرائز ڈسکریمنیشن جو ہے جیسے کہ آپ دیکھیں, آپ کو معلوم ہے نا کہ چکوال جو ہے وہاں پر مونگ پھلی, اس چکوال اور اس کے مضافاتی علاقے میں مونگ پھلی بہت اگتی ہے, یہ اس کا ایریا ہے ادھر وہاں پر اگتی ہے. تو اگر آپ چکوال یا اس کا مضافاتی ایریا سے مونگ پھلی خریدتے ہیں تو آپ کو کمپیریٹیولی سستی مل رہی ہوتی ہے, اور راولپنڈی میں خریدتے ہیں تو مہنگی مل رہی ہوتی ہے. تو کیا مطلب ہے, یہ ہم پرائس ڈسکریمنیشن بولیں گے؟ نہیں. دس از the difference between these prices are basically due to the cost, right? So cost different ہو تو prices different ہو سکتی ہیں, right? So لیکن اگر cost same ہو اور پھر مختلف قیمتوں پر بک رہی ہے تو پھر اس کو ہم price discrimination کہیں گے. تو monopolist کو کیا کرنا چاہیے؟ پہلے تو identify کرے اور پھر separate کرے buyer types کو, پھر sell a product cannot be resold, اور make sure کرے کہ وہ ایک جگہ پہ بک کر دوسری جگہ پہ بک نہ پاتی ہو. So price discrimination that arises from cost ڈفرینس آر ناٹ پرائز ڈسکریمنیشن. وہ پرائز کا ڈفرینس جو کس وجہ سے ہو, کاسٹ کی ڈفرینس کی وجہ سے, وہ پرائز ڈسکریمنیشن نہیں کہلاتا. یہ تو ایک ہلکا سا آپ کو انٹروڈکشن تھا پرائز ڈسکریمنیشن کا, رائٹ. سو آپ کو یاد دلاؤں, مونوپولی کے اندر آپ نے دیکھا, مونوپولی کے اندر سنگل پرائز اور دو قیمتیں. سنگل پرائز کو سنگل پرائز مونوپولی کہیں گے, اور اس کی الٹ اگر ایک سے زیادہ قیمت پہ بک رہے تو وہ پرائز ڈسکریمنیشن کہیں گے. سنگل پرائز کے اندر جو ہم نے آپ کو یاد کرا دیں کہ ایک مونوپولسٹ جو ہے وہ ایک ہی چیز کو جو ہے وہ ڈفرینٹ پرائسز پہ نہیں بلکہ ایک قیمت پر بیچ رہا ہوتا ہے. دیکھیں اس میں یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مونوپولسٹ جو ہے وہ آپٹیمل اسکیل آف جو آپٹیمل یوز آف پلانٹ کر رہا ہو, رائٹ. سو پلانٹ کا آپٹیمل بہتر ترین استعمال کر رہا ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لیس دین آپٹیمل یوز بھی ہو اور مور دین آپٹیمل. جسٹ میں آپ کو ریمائنڈ کروا دیتا ہوں, ریوائز کروا دیتا ہوں. آپ دیکھیے, آپ کو یاد بھی ہوگا کہ ہم نے آپ کو کاسٹ کروز کے بارے میں بتایا تھا, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیے, یہ اگر کوانٹٹی ہے اور یہ اگر ایوریج کاسٹ ہے, اور دیکھیے دس از دا ایوریج کاسٹ. اگر یہ اتنی کوانٹٹی پروڈیوس ہو رہی ہے Q2, رائٹ, تو آپ دیکھیں کہ یہاں پر کاسٹ منیمم ہے. اٹ مین آپٹیمل یوز آف پلانٹ ہو رہا ہے, وہ جو کارخانہ ہے اس کا بہتر ترین استعمال. لیکن اگر وہ فرم جو ہے وہ Q1 پروڈیوس کر رہی ہے, مونوپولسٹ جو ہے وہ کتنا پروڈیوس کر رہا ہے؟ Q1. اس کا مطلب ہے یہ اگر آپٹیمل پوائنٹ ہے تو اس کا مطلب ہے دس واٹ از دیٹ از لیس دین آپٹیمل. لیس دین آپٹیمل کیا کہ ابھی اگر اف یو پروڈیوس مور تو ایوریج کاسٹ میں کون سا ٹرینڈ ہے آپ دیکھ رہے ہیں, ڈیکریز ہو رہا ہے, رائٹ. سو اگر ایک فرم جو ہے وہ اس قدر پروڈیوس کر رہی ہے, Q3 پروڈیوس کر رہی ہے, تو آپ دیکھیں کہ آپٹیمل اسکیل سے وہ آگے کی طرف واقع ہے. That firm is producing more than optimal, right? So it means this is optimal use of plant and this is less than optimal and this is more than optimal use of plant. So دیکھیے جہاں پر ایوریج کاسٹ منیمم ہے وہ optimal use of plant, اور جہاں پر ایوریج کاسٹ رائز ہو رہی ہے more than optimal, اور جہاں پر ایوریج کاسٹ ابھی فال کر رہی ہے less than average, the less than optimal use of the plant. So remember, تو آپ کو تینوں ذہن میں رکھنا ہے, optimal use of plant, less than optimal use of plant اور more than optimal. For example, let's see, and please اسے غور سے دیکھیے اور آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ جو ڈائیگرام ہے یہ آپ کو یہاں پر پرائس اور کاسٹ وغیرہ, رائٹ. دس از دا ایوریج ریونیو اینڈ دس از مارجنل ریونیو, رائٹ. دس از مارجنل کاسٹ. Where marginal revenue and marginal cost intersect each other, that is the equilibrium point. If we draw this perpendicular on Q axis, we will get the output, and this is the is price per equilibrium price or quantity there. Agar this is the average cost curve, what is this? This is the average cost curve. Look at this. یہاں پر آپ کی جو ہے وہ کاسٹ منیمم ہے, رائٹ. جبکہ یہ منیمم سے آپ دیکھیں منیمم سے کم پروڈیوس ہو رہی ہے, رائٹ. تو اس کو آپ کیا بولیں گے؟ لیس دین آپٹیمل. فرم ایکولیبریم میں دے آر سیلنگ Q اسٹیرک ایٹ پرائس P اسٹیرک اینڈ دس از دا ایوریج کاسٹ. سو
this part is the economic profit. Okay, so ये इक्विलिब्रियम ऑफ अ फर्म अंडर मोनोपोली है, सिंगल प्राइस मोनोपोली. आपको नजर आ रहा है ये क्या हो रहा है, ये आपकी सिंगल प्राइस मोनोपोली जो है वो आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट अर्न कर रही है. और यूज ऑफ प्लांट क्या है, लेस देन ऑप्टिमल यूज है, लेस देन. व्हाई इट इज, बिकॉज अभी इफ वो मजीद प्रोड्यूस करे तो यहाँ तक आते हुए उसकी एवरेज कॉस्ट गिरती गिरती यहाँ तक पहुंच रही है, इस जगह इस पॉइंट तक आप देख रहे हैं, राइट. सो वो इस पॉइंट से पीछे की तरफ प्रोडक्शन दे रहे हैं, राइट. सो अगर वो ऑप्टिमल स्केल करता तो वो आप यहाँ पर होते Q2 पर. सो ये डिफरेंस है. इस मीन कि वो फर्म जो है वो ऑप्टिमल स्केल से लेस पे प्रोड्यूस कर रही है. ओके, नाउ अब हम आपको दिखाते हैं. देखिए फर्ज कीजिए मैं ऑप्टिमल यूज के हवाले से अब आपसे बात करूं, बल्कि देखिए और मुझे ये बताइए, प्राइस एंड कॉस्ट, दिस इज द एवरेज रेवेन्यू कर्व एंड दिस इज द मार्जिनल रेवेन्यू कर्व, राइट, एंड दिस इज द मार्जिनल कॉस्ट कर्व. ओके, equilibrium is taking place here at this point, and we can see here quantity Q steric, and this is E steric, right, and this is average cost. Now see, आप देख रहे हैं एवरेज कॉस्ट जिस पॉइंट पर इक्विलिब्रियम है, Q steric है, प्राइस तय हो गई और ये आपका कॉस्ट चली गई और ये आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट हो गया, राइट. ये तो इजी सी बात है. अब इसमें एक चीज जो आप गौर कर रहे हैं वो ये देखें, एवरेज कॉस्ट किस पॉइंट पर है, मिनिमम पे है. ये देखें इस पॉइंट के ऊपर एवरेज कॉस्ट कहां पर है, मिनिमम है, राइट. सो हम ये कहेंगे मोनोपोली का इक्विलिब्रियम है और स्केल कौन सा इस्तेमाल हो रहा है प्लांट का, ऑप्टिमल स्केल के ऊपर प्रोडक्शन हो रही है, राइट. सो ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट है. ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट जैसे मैंने आपको पिछली स्लाइड पे बताया कि जहां पे एवरेज कॉस्ट मिनिमम हो, यू कैन सी एट दिस पॉइंट एवरेज कॉस्ट, एट दिस पॉइंट एवरेज कॉस्ट इज मिनिमम, राइट. सो ये क्या हो जाएगा आपका ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट. व्हाट इज दैट, ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट. नाउ अब हम देखते हैं मोर देन ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट. मोर देन optimal use of plant. More than optimal use of plant. Now you can see, look at this quantity, price and cost, etc., and this is average revenue and this is marginal revenue. Okay, this is the marginal cost curve. They are intersecting marginal revenue here at this point. So this is the equilibrium point. Draw the perpendicular on Q axis. This is the equilibrium quantity, and here you can see this is the price. Average cost. Average cost आप देखें यहाँ पर मिनिमम एवरेज कॉस्ट, ये ऑप्टिमल यूज है और ये ऑप्टिमल से ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है प्लांट. आप गौर कर रहे हैं. सो दिस इज द इकोनॉमिक प्रॉफिट. ओके, सो अगेन एवरेज कॉस्ट जहां पर मिनिमम है वहां पर प्रोडक्शन हो रही है तो इसे क्या कहते हैं, ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट. अगर जहां पर एवरेज कॉस्ट गिर रही है अभी उसको लेस देन ऑप्टिमल, और जहां पर एवरेज कॉस्ट इंक्रीज हो रही है मोर देन ऑप्टिमल कहेंगे. यानी कि जो एवरेज कॉस्ट के मिनिमम पॉइंट से अगर कम प्रोडक्शन हो रही है तो प्लांट का इस्तेमाल जो है वो ऑप्टिमल नहीं है, बेहतरीन इस्तेमाल नहीं हो रहा. और अगर एवरेज कॉस्ट मिनिमम पर है उसकी प्रोडक्शन हो रही है तो इसे क्या कहेंगे, ऑप्टिमल यूज ऑफ प्लांट कहेंगे. और अगर वो राइज कर रही है तो इसे क्या बोलेंगे, मोर देन ऑप्टिमल use of plant. So anyway, this is single price monopoly equilibriums. Right now we go back, what we are studying is that price discrimination. इनके more than one, इनके double price monopoly. Price के अंदर एक monopoly जो है, monopolist दो prices रखता है, right? So एक ही चीज को दो मुख्तलिफ कीमतों पर बेचता है. वो मुख्तलिफ कीमतों पर पर्सन्स पे बेचे, डिफरेंट पर्सन को बेचे तो इसे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन ड्यू टू पर्सन बोलेंगे. अगर प्लेसेस पे बेचे तो इसे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन ड्यू टू प्लेस कहेंगे. और अगर इस्तेमालात यानी कि यूज पर बेचे तो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन ड्यू टू यूज है, राइट. नाउ प्राइस डिस्क्रिमिनेशन एंड कंज्यूमर सरप्लस, राइट. प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कन्वर्ट्स कंज्यूमर सरप्लस इनटू इकोनॉमिक प्रॉफिट. यानी कि वो प्रॉफिट, वो चीज जो कंज्यूमर की पास जानी थी, राइट, जो कंज्यूमर के पास रहनी थी या जानी थी,
وہ کنزیومر کا جو سرپلس ہے وہ کنزیومر کی جیب سے نکال لیا جاتا ہے. اوکے, سو پرائس ڈسکریمنیشن کیا کرتی ہے, کنزیومر کا سرپلس جو ہے وہ جو ہے اس کی جیب سے نکال لیتی ہے. سو پرائس ڈسکریمنیشن کنورٹس کنزیومر سرپلس انٹو اکنامک پروفٹ, اس کا سرپلس اپنے پروفٹ یعنی کہ اپنا پروفٹ بنا لیا جاتا ہے. اوکے, ناؤ a monopolist can discriminate among units of goods. Quantity discounts are example, but quantity discount that reflect lower cost and higher volume are not price discrimination. یاد رکھیے گا کہ اگر lower cost کا difference ہے اور price کا difference ہے وہ price discrimination نہیں ہوتی, right? Among unit of goods and quantity discounts are example. Okay, so units of goods کے حوالے سے among units of goods جو ہے monopolist can discriminate units of good, کم units زیادہ unit وغیرہ, right? اور among groups of buyer mean کچھ لوگوں کو مختلف قیمتوں پہ, کچھ لوگوں کو مختلف قیمتوں پر. Advance purchase and other restriction on airline tickets are an example. پہلے خریدیں زیادہ ملے گا, لیٹ جیسے جیسے آپ خریدیں اس کی پرائس جو ہے وہ آپ کو زیادہ پے کرنی پڑتی ہے, رائٹ. سو یہ پرائس ڈسکریمنیشن کے حوالے سے بات کر دی, رائٹ. Now, here is the diagram of price discrimination. Look at the diagram. This is, you know, آپ اسے غور سے دیکھیں تو یہ آپ کی ایک مونوپلی کی جو ہے وہ ڈائیگرام ہے, اور آپ دیکھیں کہ اس میں گرین ایریا جو ہے وہ کنزیومر سرپلس ہے, اور اس میں جو بلو ایریا ہے وہ آپ کا. Now, look at this. Where is the equilibrium? First of all, find where is the equilibrium. Okay. Now see. Where MC is equal to MR, that is the equilibrium point. It is the equilibrium point. اس equilibrium point کو x axis پہ گرایا تو 8, it mean جو ہے وہ کوانٹٹی کتنی 8, اور اس کو جو ہے ڈیمانڈ تک لے جا کر ادھر گرایا تو آپ کی پرائس 1200 ہوگی. اوکے, سو اگر پرائس 1200 ہو تو 8000 ٹرپس پر ایئر یعنی کہ 8 آپ کی کیا ہے کوانٹٹی ہے, رائٹ. وہ آپ نے کیسے معلوم ہوا, ایم سی جہاں پر ایم آر کو ایم سی نے آپ یہ ایم سی کرو ہے اور یہ آپ کی ایم آر کرو ہے جہاں پر ایم سی از اکول ٹو ایم آر, دیٹ از دا ایکویلبریم پوائنٹ, رائٹ. ناؤ لک ایٹ دس, دس از دا ایوریج کاسٹ کرو, ایوریج, لک ایٹ دا ایوریج ٹوٹل کاسٹ کرو, رائٹ. سو یہ آپ کی ایوریج کاسٹ کرو ہے, اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس جگہ پر, اور اٹ مینس 600 از بیسیکلی the price, the cost, and the revenues are 1200, so 4.8 million is the difference, and that is basically the economic profit. Okay, now the rest here you can see the green area, that is the consumer surplus, right. So یہ آپ کا consumer surplus ہے, right. یہ consumers کو بچ رہا ہے. Okay, now so profiting by price discrimination, in figure you can see the 12.8 and next figure 12.9 show the same market with the single price and price discrimination, and show how price discrimination convert consumer surplus into the profit. Okay, so آپ کو یہ ڈائیگرام اچھی طرح سے سمجھ آ گئی, right. اب you can see this triangle is basically that green triangle is the consumer surplus. Okay, the blue one is the economic profit of a firm, right. Now see here, a single price monopolist, this firm maximize, چونکہ یہ سنگل پرائس مونوپولسٹ کی ڈائیگرام ہے, this firm maximize profit by producing 8 units where MR is equal to MC and selling them at $1,200 یا $1,200 each. Okay, now by price discriminating, the firm can increase its profit. In doing so, in convert consumer surplus into the profit, right. You can see that کہ اب میں آپ کو اس ایگزامپل کو واضح کرنے کے لیے تھوڑی سی آپ کو بتاؤں, یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ایگزامپل جو چل رہی ہے یہ پرائسز ہیں اور آپ کے ٹرپس ہیں. ٹرپس یہ آپ سیر کرنے کے لیے دوسری جگہ پہ جو جاتے ہیں, یہ ان کی بات ہوتی ہے. ایک ایئر لائن جو ہے وہ ایک ٹرپ کا آپ سے کیا وصول کرنا چاہ رہی ہے, اور ایک یہ جو ڈیمانڈ کا ہے یہ آپ کو کیا بتا رہی ہے. At different price level, how much consumer is willing to buy that a trip. Okay, ایک ٹرپ کو کتنے میں وہ خریدنے کو کنزیومر تیار ہے. اٹ مین کہ اگر 1800 کا جو وہ ٹرپ ہے اگر ہو تو 2 ٹرپس بکتے ہیں, یعنی کہ 2
ट्रिप्स खरीदे जाएंगे, और अगर 1600 हो तो लॉ ऑफ डिमांड बता रहा है ट्रिप्स की तादाद, क्वांटिटी की तादाद बढ़ती चले जाए 4, एंड 1400 हो तो फिर ये 6, एंड 1200 हो तो फिर ये 8. दिस 1200 इज द इक्विलिब्रियम. यू रिमेंबर इक्विलिब्रियम, दैट इज इट मीन कि फर्म जो है वो अगर 8 ट्रिप जो है 1200 में बेचे तो इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहा है, राइट. अब इसको देखिएगा कि करते क्या है. अब एक फर्म है जो ट्रिप्स या एक एयरलाइन है जो ट्रिप्स अरेंज करती है, वो ये अनाउंस करती है कि अगर कोई बंदा एक माह पहले जो है वो ट्रिप बुक करा ले तो उसे 1200 के, राइट. सो जैसे से टाइम ट्रिप का करीब आता जाएगा इस तरह से महंगे बिकता है, यानी कि जो कंज्यूमर 1200 पे ट्रिप 8 ट्रिप कंज्यूमर्स ले रहे हैं उनको 1200 पे दे देगा, और जो 1400 पे 6 ट्रिप्स वाले कंज्यूमर हैं उनको, और जो 1600 के 4 ट्रिप्स को पर एग्री हैं कंज्यूमर, राइट, और जो 1800 पे 2 एग्री हैं, उन सब से जो है वो एक्स्ट्रा पैसे वसूल कर लेगा. ओके, सो इसका मतलब ये है कि वो पैसे जो कंज्यूमर्स को बचने थे वो कंज्यूमर को ना बच पाए. देखें आप, ग्रीन जो ट्रायंगल थी उसमें से डार्क ब्लू जो एरिया है वो इंक्रीज इकोनॉमिक प्रॉफिट फॉर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, राइट. तो जैसे जैसे पर्सन डिफरेंट होते गए वो प्राइस. अब इस तरह से आप देखिएगा ना, अगर एक चीज जो आप एक महीना पहले, एक ट्रिप को आप एक महीना पहले बुक करवा लेते हैं तो वो आपको वो 1200 में ट्रिप बुक हो गया, तो अज्यूम कर लें कि 8 लोगों ने जो है वो ट्रिप्स बुक कराए. ओके, सो अब जैसे जैसे टाइम कम होता जा रहा है, राइट, तो वो क्या कहेंगे, अगर आप अगर ट्रिप को 3 हफ्ते रह गए हैं तो हम आपको 1400 का जो है वो बेचेंगे. इट मीन कुछ कंज्यूमर्स जो हैं वो जो 1400 पे लेने को तैयार हैं वो 3 हफ्ते पहले, और जो 2 हफ्ते पहले और 1 हफ्ते पहले वाले डिफरेंट जो कंज्यूमर हैं जो टाइम की जो है वो कम टाइम की वजह से ज्यादा पैसे पे करने को तैयार है, राइट, उनका ये उनकी जेब से सरप्लस निकाल लिया जाता है. हालांकि उस फर्म को इकोनॉमिक प्रॉफिट मिल रहा था इवन देन कि जब वो 8 ट्रिप्स जो है 1200 पे फरोख्त कर रही थी, लेकिन उसने क्या किया कि उसने 8 की बजाय 2 उनको बेचे, बाकी 2 जो हैं वो 1400 पे बेचे, बाकी 2 1600 पे बेचे, और बाकी 2 जो हैं वो 18 पे बेचे, राइट. सो इस तरह से जो कंज्यूमर का सरप्लस था वो भी कंज्यूमर की जेब से निकाल दिया. दिस इज हाउ वो उसने कंज्यूमर की जेब से सरप्लस जो है निकाल दिया. ओके, नाउ here we go, you can see this blue area, this is economic profit. okay, perfect price discrimination जो है वो perfect price discrimination extract the entire potential consumer surplus and convert it to economic profit. ध्यान में रखिएगा, perfect price discrimination आपने पिछली डायग्राम में देखा ना, few of the areas वो अभी ग्रीन थे, यानी कि अभी वो कंज्यूमर का सरप्लस बन रहे थे. लेकिन अगर perfect price discrimination के वो जो बाकी ग्रीन जो है ट्रायंगल थे वो भी कंज्यूमर की जेब से निकाल लिया जाए, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, परफेक्ट प्राइस डिस्क्रिमिनेशन. लुक एट दिस, with perfect price discrimination output increase to the quantity at which price equal to marginal cost. okay, now here economic profit increase above the earned by single price monopoly. बाकी rest of the जो है वो क्या है, इकोनॉमिक प्रॉफिट, राइट. सो डेड वेट लॉस्ट इज एलिमिनेटेड. वो जो डेड वेट लॉस था थोड़ा जो डार्क ब्लू आपको नजर आ रहा है ट्रायंगल वो भी एलिमिनेट हो गया, राइट. तो 11 ट्रिप्स जो है वो सेल किए जा रहे हैं. ओके, और आप देखेंगे जहाँ पे एवरेज कास्ट मिनिमम है, एवरेज कास्ट क्या मिनिमम है, राइट, उस पॉइंट तक आपको जो है वो प्रोडक्शन प्रोसेस जारी है, राइट. ना efficiency and rent seeking with price discrimination. Now we'll see the efficiency and rent seeking. Here we go. The more perfectly a monopolist can price discriminate, the closer its output get to the competitive output P is equal to MC, and more efficient in the outcome. But this outcome differs from the outcome of perfect competition in 2 ways. The monopoly captures the entire consumer surplus. Okay, perfect price discrimination. The increase in economic profit attracts even more rent-seeking activities that lead to an inefficient use of resources. And monopoly price issues now we'll discuss. So gains from monopoly. A single price monopoly creates inefficient, and price discrimination monopoly capture consumer surplus and convert it into the producer surplus and economic profit, right? And monopoly encourage rent seeking which waste resources. Okay,
but monopoly brings benefit. One, कैसे? Product innovation. So patents and copyrights provide protection from competing and let the monopoly enjoy the profit stemming from the innovation from a longer period of time. देखें आप मोनोपोलिस्ट जब काम कर रहा है और वो कोई इनोवेट करता है चीज़, राइट, और जो चीज़ इनोवेट करता है उसके कॉपीराइट्स होते हैं, तो वो इनोवेशन का जो जज्बा ज़्यादा होता है मोनोपोलिस्ट के पास, क्योंकि ही कैन एंजॉय द बेनिफिट्स ऑफ दैट इनोवेशन फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. अगर वो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए ना हो, कंपटीशन मौजूद हो, तो फिर उसको उसके बेनिफिट्स एक अरसे तक नहीं मिल सकते. ओके, इकोनॉमीज of scale and scope. Where economies of scale or scope exist, a monopoly can produce at a lower average total cost than a large number of competitive firms could achieve. When economies of scale or scope exist, a monopoly can produce at a lower average total cost than a large number of competitive firms could achieve. Large number of competitive firms मौजूद है तो वो lower cost यानी कि economies को पूरी तरह से enjoy नहीं कर सकते. Now, you can see here MC intersecting MR here somewhere here, right? So this is basically equilibrium, output is 2 and price is 20. See this, okay? Now, regulating natural monopoly. When demand and cost condition create natural monopoly, government agencies regulate the monopoly. Okay. Figure 12.11, this figure shows how a natural monopoly might be regulated. Okay. So you can see that the profit maximizing point is, cost is 18 and price is 12 and quantity sold is 2. So the difference between 18 and 20 is basically the economic profit, right? Now you can see. With no regulation, the monopoly maximize the profit. अगर गवर्नमेंट कोई रेगुलेशन दे रही तो जो है वो मोनोपोली क्या करते हैं, अपने प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज कर लेते हैं. It produces the quantity at which marginal revenue equals to marginal cost. Okay, it produces the quantity at which marginal revenue equals to marginal cost. Okay, you can see marginal revenue and marginal cost कहाँ पर equal है. This is the point. Okay, so they are producing 2. Okay. Now, regulating a natural monopoly, the public interest sets out where marginal benefits are marginal cost and the price equals to marginal cost, right? So marginal benefits are equal to marginal cost. Okay, the regulation is the marginal cost price rule and it results in efficient use of resources. So this is the point, marginal cost pricing. Okay, you can see that now quantities increase by 100% from 2 to 4. Okay, with price equals to marginal cost, average total cost exceed price and monopoly incurs at economic losses, right? So you can see this, when price equals to marginal cost, average total cost exceed the price. Average total cost price से ज़्यादा हो जाती है, इसका मतलब क्या, monopoly को क्या economic loss हो रहा है. Okay, if the monopoly receive a subsidy to cover its loss, taxes must be imposed on other economic activities which create dead weight loss. इशू ये है कि देखिए आपको जब भी सब्सिडी की बात आपको जब अभी तक हमने डिस्कस नहीं की तो हम आपको बता दें, तो किसी भी चीज़ पर गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडी भी देती होती है. अब सब्सिडी क्या होती है? सब्सिडी ये होती है कि गवर्नमेंट वांट्स के ये प्रोडक्शन प्रोसेस चलता रहे, राइट, और गवर्नमेंट फिर पर यूनिट सब्सिडी देती है ताकि एक तो पब्लिक इंटरेस्ट सेव रहे और दूसरी तरफ जो है वो प्रोड्यूसर भी प्रोडक्शन का प्रोसेस लॉस की वजह से बंद ना कर दे, राइट. जैसे कि आपने एग्रीकल्चर सपोर्ट प्राइस के बारे में सुन रखा होगा, एग्रीकल्चर सपोर्ट प्राइस, राइट. सो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट अभी प्रोडक्शन वीट, लेट्स से वीट को सपोर्ट प्राइस ऑफ वीट की बात कर लें, अभी प्रोडक्शन जो है वो मार्केट में आती नहीं है, ठीक है, अभी वीट मार्केट में बिकने के लिए आती नहीं, अभी प्रोडक्शन प्रोसेस शुरू नहीं हुआ होता, राइट, अभी फ्लो करना शुरू है, तो गवर्नमेंट पहले ही प्राइस
اناؤنس کر دیتی ہے. اس کی ریزنز کیا ہیں؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ اس کی بنیادی طور پہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایگریکلچر سپورٹ پرائس یا جو آپ ویٹ سپورٹ پرائس کی بات کرتے ہیں، گورنمنٹ ایسا کیوں کرتی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ابھی بوائی سمجھتے ہیں نا، پلو کا سیزن شروع نہیں ہوا ہوتا اور گورنمنٹ پرائسز جو ہیں ایگریکلچر کی اناؤنس کر دیتی ہے، ویٹ کی پرائس اناؤنس کر دیتی ہے. اوکے، یہ کیوں ہے ایسا، یہ ہم نے دیکھنا ہے. دیکھیں، اگر if we allow government allow the demand and supply forces right کہ جی وہ ڈٹرمن کریں پرائسز کو، تو obviously چونکہ پاکستان ایک ایگری کنٹری ہے، پاکستان کے اندر گندم جو ہے وہ تقریباً تمام علاقوں میں ہوتی ہے، تو اگر وہ پروڈکشن مارکیٹ کے اندر آ جائے اور ڈیمانڈ اور سپلائی فورسز اس کی پرائس ڈٹرمن کریں تو پھر کیا ہوگا؟ پرائس بیسیکلی بہت کم ہوگی. پرائس کیا ہوگی؟ کم ہوگی. اب اس میں کنزیومر کا تو بھلا ہو گیا، لیکن پروڈیوسر یعنی کہ کسان، اس کا تو نقصان ہو گیا، کیونکہ کسی گندم کو پروڈیوس کرنے کی بات کر لیں تو اب کاسٹ آف پروڈکشن آف دیٹ ویٹ از ناٹ سمپلی ٹریڈیشنل. اس میں آپ کو ٹریکٹر چاہیے، تھریشر چاہیے، ہارویسٹر چاہیے، آپ کے ٹریکٹرز کے لیے پیٹرول ڈیزل چاہیے، آپ کو جو ہے وہ پیسٹیسائڈ چاہیے، رائٹ. سو یہ بہت ساری، اس وجہ سے کاسٹ جو ہے ویٹ کی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. اس لیے اگر ڈیمانڈ اور سپلائی کو ڈٹرمن کرنے دی جائے کس چیز کی پرائس؟ گندم کی، تو وہ گندم کی پرائس اتنی کم ہوگی کہ کسان کی اخراجات بھی پورے نہیں ہوں گے، اس کو لاس ہو جائے گا. اب پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ اگلے سیزن کے لیے کسان جو ہے اپنی زمین کو کسی اور چیز کے لیے مختص کر دے گا. اوکے، جب وہ اپنی زمین کو کسی اور چیز کے لیے مختص کر دے گا تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ گندم نہیں اگے گی. لیکن ایشو کیا ہے؟ نہ اگے تو اس کا نقصان کیا ہے؟ اس کو بہت جو ہے نقصان ہے اکانومی کو. وہ بلا کس طرح سے؟ دیکھیں، اگر گندم ہمارے ملک میں سفیشینٹلی اگر نہیں اگتی تو پھر ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ لوگ گندم کھانا چھوڑ تو نہیں دیں گے نا، روٹی کھانا چھوڑ تو نہیں دیں گے. تو پھر گورنمنٹ کو لوگوں کو جو ہے جتنے لوگ ہیں ان کو، جیسے 14 کروڑ عوام ہیں، ان کو روز 3 ٹائم کی روٹی چاہیے. تو اب وہ کسانوں نے گندم اگائی نہیں ہے. کیوں نہیں اگائی؟ کیونکہ ان کی کاسٹ پوری نہیں ہو رہی، ان کو لاس ہوتا ہے. انہوں نے کوئی ایسی پروڈکٹ اگا لی ہے جس میں انہیں پروفٹ زیادہ ہو رہا ہے، رائٹ، جس میں وہ سسٹین کر سکتے ہیں. تو گندم نہیں اگی، اب لوگوں نے کھانا بھی نہیں چھوڑا، رائٹ، اور گندم بھی نہیں اگی. تو پھر گورنمنٹ کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ انہیں امپورٹ کرنی پڑتی ہے. گندم کیا کرنی پڑتی ہے؟ امپورٹ کرنی پڑتی ہے. اب دیکھیں، گندم کو امپورٹ کرنے کے لیے آپ کو ایک فورن ایکسچینج درکار ہے. فورن ایکسچینج جو ہے وہ اٹس ویری ویری، آپ دیکھیں، امپورٹنٹ فار اینی کنٹری. اب کیوں بلا امپورٹنٹ ہے؟ دیکھیں، ہمیں اپنے فورن ایکسچینج کو ان چیزوں پر استعمال کرنا، ان چیزوں کے امپورٹ پر استعمال کرنا جو ہے وہ بہتر ہوگا کہ جو چیزیں ہم اپنے ملک میں پروڈیوس نہیں کر سکتے، رائٹ. جیسے آئل ہے، جیسے کہ آپ دیکھیں مشینری ہے یا ٹیکنالوجی کی چیزیں ہیں، وہ ساری ہم اپنے یہاں پروڈیوس نہیں کر سکتے، تو ہم اپنے فورن ایکسچینج کو استعمال کرتے ہیں اور باہر سے چیز کو امپورٹ کر لیتے ہیں. اگر ہم نے ایسی چیز کے لیے اپنا وہ قیمتی فورن ایکسچینج جو ہے وہ استعمال کر دیا کہ جو وی کین پروڈیوس اور نہ صرف بہت اچھا پروڈیوس کر سکتے ہیں بلکہ چیپ پروڈیوس کر رہے ہیں، وہ نہیں کر رہے، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنے فورن ایکسچینج کو گندم پہ لگا رہے ہیں، گندم کی امپورٹ پہ لگا رہے ہیں، رائٹ. تو یہ عقل مندانہ فیصلہ نہیں ہوگا. گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ گورنمنٹ اس پورے جو ہے وہ پروسیس سے بچنے کے لیے کہ گندم کی پروڈکشن، اگر ڈیمانڈ اینڈ سپلائی جو ہے ڈٹرمن دا پرائسز آف ویٹ، اور کنزیومر کو وہ ویٹ اس سیزن میں تو سستی مل جائے گی، اینڈ کنزیومر کا سرپلس بن جائے گا. ہوئیور اس کا افیکٹ کیا ہوگا؟ افیکٹ یہ ہوگا کہ نیکسٹ سیزن کے اندر کسان جو ہے وہ گندم کو نہیں اگائیں گے. جب کسان گندم کو نہیں اگائیں گے تو پھر گورنمنٹ کو گندم ملک میں پوری کرنے کے لیے گندم امپورٹ کرنی پڑے گی. جب گندم امپورٹ کی جائے گی تو پھر آپ کا فورن ایکسچینج جو کہ آپ کی آئل کے اوپر، ایسی چیزوں کے اوپر لگنا تھا کہ جو بیسیکلی بہت آپ کے ملک کے لیے ضروری ہیں لیکن آپ پروڈیوس بھی نہیں کر سکتے. اوکے، تو آپ کی فورن ایکسچینج کی جو سپینڈنگ ہے وہ بہتر نہیں رہے گی. اوکے، نا گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ گورنمنٹ یہ کرتی ہے، گورنمنٹ کسان کو انسینٹیو دینے کے لیے کہ وہ گندم اپنے ملک میں پروڈیوس کرے، نو میٹر واٹ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ڈیٹرمنز دا پرائس ڈیٹرمنڈ بائی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. اس سے گورنمنٹ کہتی ہے کہ آپ کو کوئی غرض، آپ گندم پروڈیوس کریں، ہم آپ سے، فار ایگزامپل، میں جسٹ ایگزامپل کے طور پہ دے رہا ہوں، آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں، ہم آپ سے جو ہے وہ 1000 روپے من گندم خرید لیں گے. اب یہ گورنمنٹ جو گندم کی جو سپورٹ پرائس ہے وہ پہلے اناؤنس کر دیتے. اب 1000 روپے پر من میں کسان کو نقصان کا اندیشہ نہیں رہتا. ٹھیک ہے، فرض کریں جو ڈیمانڈ اور سپلائی فورسز ہیں
وہ 800 روپے جو ہے وہ ڈٹرمن کر رہی ہے. ان میں 800 روپے ڈیمانڈ اور سپلائی فور 800 سے زیادہ کنزیومر افورڈ نہیں کر سکتا. 800 روپے پر منتھ سے زیادہ کنزیومر افورڈ نہیں کر سکتا. اور جو کاشتکار ہے وہ 1000 روپے سے کم میں پروڈیوس کرنا، گندم کو اگانا اور اس کو مارکیٹ میں بیچنا افورڈ نہیں کر سکتا. 1000 روپے سے کم پہ اسے لاس ہو رہا ہے. اوکے، تو اسے کم از کم کتنی قیمت چاہیے؟ 1000 روپے. کنزیومر 1000 روپے میں افورڈ نہیں کر پاتا تو پھر گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ گورنمنٹ یہ ہے کہ 1000 روپے پر منتھ کس سے خریدتی ہے؟ کسان سے خریدتی ہے. اور کنزیومر کو بیچتی کس طرح سے ہے؟ 800 روپے پر منتھ. تو ہم نے دیکھا 200 روپے پر منتھ ایک گورنمنٹ جو ہے ایک کنزیومر کو سبسڈی دے رہی ہے. آٹے میں کیا دے رہی ہے؟ سبسڈی، یعنی کہ مہنگی خرید کر سستی دے رہی ہے تاکہ کنزیومر جو ہے وہ بھی اس کو بھی پاور آف پرچیز کے اندر گندم رہے اور جو پروڈیوسر ہے اس کو بھی لاس نہیں ہو رہا. تو یہ تو آپ کی میں نے تھوڑی سی سبسڈی کی وضاحت کی اور کس طرح سے ایگریکلچر سپورٹ پرائس ڈٹرمن کی جاتی ہے اس کی وضاحت کی. ہوپ فلی آپ کے لیے یوزفل رہی ہوگی. اینی وے وٹ آئی واز سیئنگ ہیئر واز اف دا مونوپولی ریسیوز a subsidy to cover its loss, taxes must be imposed on other economic activities which creates deadweight loss. Important چیز دیکھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. گورنمنٹ جب بھی کسی چیز پر سبسڈی دے رہی ہوتی ہے تو گورنمنٹ وہ پیسے کہاں سے لاتی ہے؟ گورنمنٹ آبویسلی وہ پیسے کسی اور کو ٹیکس کرتی ہے، کسی اور کنزیومر کو ٹیکس کرتی ہے. ایسا کنزیومر جس کی انکم زیادہ ہے اس کو پر ٹیکس لگاتی ہے اور ٹیکس سے حکومت کی آمدنی جنریٹ ہوتی ہے. جب آمدنی جنریٹ ہوتی ہے تو وہ کسی اور کو سبسڈی کے صورت میں دے دیا جاتا ہے. رائٹ؟ تو ان دیٹ کیس وچ وی آر ڈسکسنگ ہیئر از دیٹ کہ اف دا مونوپولی ریسیو دا سبسڈی ٹو کور اٹس لاسز، پھر کیا ہوگا؟ ٹیکسز مسٹ بی امپوزڈ on the other economic activities which creates deadweight loss. Okay, so آپ نے دیکھا کہ ہم نے کس طرح سے مونوپولی کے تحت پہلے آپ کو سنگل پرائس ڈٹرمنیشن بتائی تھی، سنگل پرائس مونوپولی بتائی تھی. اب آپ کو ہم نے پرائس ڈسکریمنیشن کے حوالے سے یہ سارے ان کے ایشوز بتائے کہ اس کے پرائسنگ کے ایشوز کیا ہوتے ہیں، پالیسیز کے ایشوز کیا ہوتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ساری باتیں اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی. لیکن ابھی ہم آپ کو اس کی تھوڑا سا اس کو مزید ان ڈیپتھ جو ہے وہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو دوبارہ سے اپنے ہاتھ سے ڈرا کر کے بتائیں گے تاکہ آپ کا لیول آف کانفیڈنس زیادہ ہو جائے. آپ کو ہم نے شروع میں بتایا کہ پرائس ڈسکریمنیشن ہوتی کیا ہے. پرائس ڈسکریمنیشن یہ ہوتی ہے کہ ایک چیز کو مختلف قیمتوں پہ بیچنا. رائٹ؟ سو چیز ایک ہی ہے، مونوپولسٹ پروڈیوس کر رہا ہے اور اس کو ڈفرینٹ پرائسز پہ بیچ رہا ہے. اب ڈفرینٹ پرائسز پہ وہ بیچ رہا ہے، وہ کیسے؟ وہ ڈیو ٹو یوز بھی ہو سکتا ہے، ڈیو ٹو پلیس بھی ہو سکتا ہے اور ڈیو ٹو پرسن بھی ہو سکتا ہے. ڈیو ٹو پرسن سے کیا مراد ہے کہ چیز ایک ہی ہے، اگر ایک کنزیومر آتا ہے اس کو ڈفرینٹ پرائس پہ بیچ دیتا ہے، دوسرا کنزیومر آتا ہے اس کو اور پرائسز پہ بیچ دیتا ہے، تیسرا کنزیومر آتا ہے اس کو اور پرائس. یہ نہیں کہ کنزیومر کے پاس جو جس قدر استطاعت ہو اس قدر اس کی جو ہے وہ اس سے پیسے لے لیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو آپ نے دیکھا کہ اس طرح میں ڈیو ٹو پرسن جو ہے پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو پرسن میں کنزیومر کا سرپلس تمام کا تمام اس سے لے لیا جاتا ہے. رائٹ؟ دوسری میں نے آپ کو بتایا پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز. پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز کیا ہوتا ہے؟ پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز سے مراد ہے کہ چیز ایک ہی ہے لیکن اس کو دو مختلف استعمالات میں لانے پر you will have to pay the different prices. For example, electricity, right? So if you use the electricity for domestic purpose, you will have to pay less price per unit. However, if you use the electricity at commercial basis, you will have to pay the higher prices, right? اگر گھریلو استعمال میں بجلی کا استعمال کر رہے ہیں یا سوئی گیس کا گھریلو استعمال جو ہے وہ کر رہے ہیں تو پر یونٹ آپ کو وہ سستی مل رہی ہے، جبکہ آپ اس کو کمرشل بنیادوں پہ استعمال کر رہے ہیں تو پر یونٹ وہ آپ کو مہنگی مل رہی ہے. رائٹ؟ سو اس کو کہتے ہیں پرائس ڈسکریمنیشن ڈیو ٹو یوز. However, third type is price discrimination due to place. اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ بتائیں کہ ضروری ہے کہ دونوں جگہوں پر جہاں پر وہ مختلف پرائسز چارج کر رہے ہیں وہاں پر ان کی elasticity of demand ڈفرینٹ ہو. رائٹ؟ elasticity of demand ڈفرینٹ ہو. اب اس میں پلیس ود ان دا کنٹری بھی ہو سکتی ہے اور آؤٹ سائڈ دا کنٹری. اگر ود ان کنٹری ہو تو پھر ضروری ہے کہ دونوں مارکیٹس کے اندر جو elasticity of demand for that specific product
product which a producer is producing, a monopolist is producing is different. एक में अगर less elastic है तो दूसरे में more elastic है. अगर दोनों में elasticity same हुई तो फिर वो price को discriminate नहीं कर पाएगा, right? तो इसके लिए ज़रूरी है कि दोनों markets के अंदर प्राइस जो है वो elasticity different हो, दोनों के जो मार्केट्स के जो कंज्यूमर्स हैं वो डिफरेंट हो, राइट? वो इधर के मार्केट के कंज्यूमर उस मार्केट में उसके और इधर ना आते हो, ताकि उन्हें जो वो डिफरेंट होंगे तभी दो मुख्तलिफ कीमतों पर वो परचेज कर सकें. और तीसरी सूरत जो है वो ये हो सकती है कि विद इन द कंट्री, राइट, उसको मोनोपोली है और आउटसाइड द कंट्री जो है उसको परफेक्ट कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है, लिहाजा इस तरह से प्राइस की डिटर्मिनेशन डिफरेंट होगी. देखिए ये बातें हम आपको डायग्राम के जरिए से बताते हैं, राइट? फॉर एग्जांपल देखें, आप सबसे पहले देखें, आपको याद होगा कि परफेक्ट कंपटीशन के रेवेन्यू कर्व्स किस तरह से होते थे. ये क्वांटिटी और ये आपकी प्राइस और कॉस्ट इस तरफ होती थी, और इसके रेवेन्यू कर्व्स जो है वो P इज इक्वल टू AR इज इक्वल टू MR होता था. आपको याद है ना, ये तीनों चीजें आपस में बराबर होती हैं परफेक्ट कंपटीशन के. जबकि मोनोपोली के तहत जो है वो आपका ये क्वांटिटी है और ये रेवेन्यू और कॉस्ट कर्व्स है. तो आप देखें कि इसका ये आपका एवरेज रेवेन्यू का और ये आपका मार्जिनल रेवेन्यू का कर्व होता है, राइट? अब एक मोनोपोलिस्ट को लोकल मार्केट में ये वाले रेवेन्यू कर्व्स, यानी कि लोकल मार्केट के अंदर ये वाले रेवेन्यू लोकल मार्केट के अंदर डाउनवर्ड स्लोपिंग रेवेन्यूज कर्व्स जो है वो फेस करने पड़े, और जबकि जो फॉरेन मार्केट है उसके अंदर P इज इक्वल टू AR इज इक्वल टू MR, यानी कि वर्टिकल टू एक्स एक्सिस या क्वांटिटी एक्सिस आपके कर्व्स होते हैं, राइट? सो अगर इसका प्राइस एंड आउटपुट डिटर्मिनेशन कैसे होता है, जहां पर MC और MR आपस में इंटरसेक्ट करें, दिस इज द इक्विलिब्रियम पॉइंट, द क्वांटिटी इज डिटरमिन्ड एंड हियर द प्राइस इज डिटरमिन्ड. और इसी तरह से आप ये देखते हैं मार्जिनल कॉस्ट, ये आपका इक्विलिब्रियम पॉइंट है, इसको आप नीचे गिरा लेते हैं, ये क्वांटिटी तय हो जाती है, और इसको आप ऊपर ले जाते हैं तो आपकी ये प्राइस तय हो जाती है. सो इस तरह से आपने देखा कि फॉरेन मार्केट जो है फॉरेन मार्केट के अंदर उसको कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है, लिहाजा रेवेन्यू का कंपटीशन वाले होंगे, और यहाँ पर उसकी मोनोपोली है, लिहाजा रेवेन्यू का मोनोपोली वाले होंगे. ओके, नाउ अब हमने देखना है कि वो मोनोपोलिस्ट है और वो किस तरह से प्राइस एंड आउटपुट डिटरमिन करेगा. लुक एट दिस इज, अब इन दोनों डायग्राम्स को मैंने इकट्ठा कर देना है. ओके, इन दोनों डायग्राम्स को हम इकट्ठा करके देखते हैं किस तरह से ये देखें, ये P इज इक्वल टू AR इज इक्वल टू MR, राइट? अच्छा, और ये आपके AR और MR आपकी लोकल मार्केट के लिए. ओके, अच्छा, ये आपका MC कर्व है, मार्जिनल कॉस्ट का कर्व है, ये इंटरसेक्ट कर रहा है लोकल मार्केट में इस पॉइंट पर E पर, और वो क्वांटिटी मोनोपोलिस्ट जो है QL इतनी क्वांटिटी लोकल मार्केट में बेचेगा, और किस प्राइस पे बेचेगा, एट दिस प्राइस PL पर. Okay, however the equilibrium of foreign market here at this point EF कर लें इसे, और इसी EL कर लें, EF is this, तो फॉरेन मार्केट के अंदर वो QF बेच रहा होगा किस प्राइस पर, PF के ऊपर, राइट? आपने देखा कि फॉरेन मार्केट में वो कम प्राइस पर ज्यादा क्वांटिटी बेच रहा है. क्यों ऐसा कर रहा है? क्योंकि वहां पर उसे कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है, तो लिहाजा फॉरेन मार्केट के अंदर वो प्राइस टेकर है और लोकल मार्केट के अंदर वो प्राइस सेटर है, लिहाजा उसने यहाँ पर हायर प्राइस जो है वो चार्ज कर रहा है लोकल मार्केट के अंदर, राइट? सो अगर आप देखें, अगर हम एवरेज कॉस्ट का कर्व ड्रॉ करें, लाइक this is the average cost curve, right? So it is showing that in foreign market that monopolist is earning normal profit. What is that? Normal profit. However in local market यहाँ पर आपकी cost है, तो ये आप cost को इधर ले जाएं, तो this area, this shaded area is basically economic profit. तो आप देखें ये shaded area जो है ये क्या है, economic profit. और this point is showing, right? You can see this is normal profit.
पाई से हम प्रॉफिट डिनोट करते हैं. सो दिस एरो इज शोइंग दिस इज द इक्विलिब्रियम पॉइंट, द प्रॉफिट इज नॉर्मल, एंड दिस शेडेड एरिया इज द इकोनॉमिक प्रॉफिट which is earned by a monopolist in local market, and this is the normal profit which is earned by a monopolist in foreign market. Okay, so this is how we can explain the dumping concept. What concept was that? Dumping. इसको क्या बोलते हैं? डंपिंग. इस प्राइस इसको एक चीज को दो मुख्तलिफ कीमतों पे बेचने वाले इस कंसेप्ट को क्या बोलते हैं? डंपिंग. अब हम देखते हैं कि अगर वो दोनों मार्केट्स जो हैं वो लोकल हो, तो इसका मतलब दोनों मार्केट्स में उस फर्म को क्या है? मोनोपोली हासिल है. दोनों मार्केट में उस फर्म के पास क्या है? मोनोपोली पावर मौजूद है. अब ये मोनोपोली इस सूरत में सिर्फ उस सूरत में मुमकिन है कि दोनों मार्केट्स के अंदर जो है वो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड डिफरेंट हो. अच्छा, कंज्यूमर डिफरेंट हो, राइट, इस तरह से ट्रेड ना हो सके, राइट. तो ये सारी अगर कंडीशंस मौजूद हैं तो वो प्राइस को डिस्क्रिमिनेट कर पाता है. ठीक है, यानी कि कमोडिटी विच इज सोल्ड बाय मोनोपोलिस्ट को रीसोल्ड ना किया जा सके, खरीद कर कहीं और बेचा ना जा सके, तब ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉसिबल है. ओके, सो आई विल एक्सप्लेन इट विद द हेल्प ऑफ दिस डायग्राम. ओके, look at this. For example, this is the market A. This is market A. This is market B, and this diagram monopolist himself, right? So यहाँ पर quantity और price और cost, y axis पे price और cost के सारे concepts price और cost के, right? और यहाँ पर भी आपकी quantity और ये आपकी क्वांटिटी होगी. ओके, सो देखें, ये आपका लेट्स से दिस इज एवरेज रेवेन्यू एंड दिस इज मार्जिनल रेवेन्यू. दिस इज एवरेज रेवेन्यू एंड मार्जिनल रेवेन्यू, एवरेज रेवेन्यू एंड मार्जिनल रेवेन्यू. ये मोनोपोलिस्ट का जो है वो खुद है, और ये उसका मार्जिनल कॉस्ट कर्व है MC. ये इंटरसेक्ट कर रहा है, ये AR सम है इस AR का और इस AR का. हाउएवर ये इक्विलिब्रियम है, ये मार्केट A है और ये मार्केट B है. आपने देखा इस मार्केट के अंदर डिमांड की इलास्टिसिटी लेस इलास्टिक है. क्या है? B मार्केट के अंदर लेस इलास्टिक है, A मार्केट के अंदर मोर इलास्टिक है. सो इक्विलिब्रियम इज टेकिंग प्लेस हियर. सो इफ वी ड्रॉ द परपेंडिकुलर हियर, तो दैट मच कमोडिटी अ प्रोड्यूसर विल सेट एट दिस प्राइस, राइट. अगर वो फर्म डिस्क्रिमिनेट ना करे तो इतनी क्वांटिटी और इतनी प्राइस रखेगी. हाउएवर अगर हम इस इक्विलिब्रियम को इस तरफ ले आए, राइट, ये डॉट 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 करके मैं ला रहा हूं इस तरफ, तो ये MR यहाँ पर MRMC को टेंजेंट बना रहा है, तो ये क्वांटिटी B मार्केट में वो सेल करेगा और किस प्राइस पे करेगा? इस प्राइस पे सेल करेगा. ओके, B पे. और ये हम इक्विलिब्रियम इधर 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 इस तरफ पॉइंट्स बनाकर ले आए, तो ये यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है, तो ये इधर इस प्राइस पे सेल करेगा और ये क्वांटिटी इतनी सेल करेगा. सो QA में क्वांटिटी ज्यादा और कम प्राइस पे PA पे, और इसमें आप देख रहे हैं ये PA चार्ज कर रहा है मार्केट 1 से, जो हाँ मोर इलास्टिक है, कम प्राइस पे ज्यादा कमोडिटी बेचो, जो लेस इलास्टिक है ज्यादा प्राइस पे वो क्या कर रहा है? कम कमोडिटी सेल कर रहा है. ओके, आप मेरी बात समझे? वो क्या मैंने आपको बताया, ये मार्केट मोर इलास्टिक है, ये मार्केट लेस इलास्टिक है. मोर इलास्टिक में कम प्राइस पे ज्यादा कमोडिटी बेच रहा है, मोर इलास्टिक में ज्यादा प्राइस पे कम कमोडिटी पे. अब अगर हम प्रॉफिट्स देखना चाहते हैं तो आपका ये एवरेज कॉस्ट का कर्व इधर से गुजरा, तो ये आप कॉस्ट कर्व को इधर ले आए, right? This shaded area is the economic profit earned from market B, and bring it right here, and this shaded area is economic profit earned in market A. Okay, and this is the economic profit if that firm do not discriminate. अगर वो discriminate ना करे तो that much profit they will earn. और discriminate करे तो ये profit वो earn करेगा market B से और ये market A से. याद रखिएगा, जो profit firm earn करती है market A से plus firm जो market earn करती है B से, वो greater होना चाहिए
प्रॉफिट जो वो मोनोपोलिस्ट अर्न कर रहा है। अगर ये ग्रेटर नहीं होगा तो फर्म को प्राइस को डिस्क्रिमिनेट करने का फायदा नहीं होगा। तो हमने देखा कि किस तरह से प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के तहत हम प्राइसेस और आउटपुट डिटरमिन करते हैं और उनके प्रॉफिट किस तरह से डिटरमिन होते हैं। जहां पर लेस इलास्टिक है, लेस इलास्टिक का मतलब क्या है, आपको याद होगा इलास्टिसिटी जब हम पढ़ाई थी, लेस इलास्टिक ये होता है कि प्राइस में थोड़ी सी तब्दीली या इस तरह से प्राइस में बड़ी सी तब्दीली से डिमांड में थोड़ी सी तब्दीली है, इसको क्या बोलते हैं, लेस इलास्टिक। मोर इलास्टिक क्या होता है, प्राइस में थोड़ी सी तब्दीली से डिमांड में बड़ी सी तब्दीली आ जाए। अब एक मार्केट के अंदर जहां पर वो कम प्राइस चार्ज कर रहे हैं, ठीक है, प्राइस में थोड़ी सी कमी करके डिमांड में वो बहुत ज्यादा इजाफा जो है वो उसको देख रहे हैं, जबकि दूसरी मार्केट के अंदर प्राइस को ज्यादा रखता है और डिमांड में थोड़ी कमी आती है। तो जिसमें जो लेस इलास्टिक है प्राइस ज्यादा रखता है और जो मोर इलास्टिक है प्राइस कम रख के, इन दोनों सूरतों में वो उस प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करता है। सो दिस इज हाउ वी कैन प्राइस की और आउटपुट की डिटर्मिनेशन होती है अंडर मोनोपोलिस्ट अंडर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। सो आज के लेक्चर में हमने आपको प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के हवाले से तफसीलन बताया कि उसकी आउटपुट किस तरह से डिटरमिन होती है, प्राइस किस तरह से डिटरमिन होती है, उसके प्रॉफिट किस तरह से डिटरमिन होते हैं, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन ड्यू टू यूज क्या होती है, ड्यू टू प्लेस क्या होती है, और प्राइस डिस्क्रिमिनेशन जो है वो ड्यू टू पर्सन क्या होती है। फिर हमने आपको एक डंपिंग का कंसेप्ट बताया, ठीक है, फिर हमने लेस इलास्टिक और मोर इलास्टिक कर्व्स बनाकर आपको दिखाए। तो इस तरह से हमने ये, जबकि पिछले लेक्चर में हमने मोनोपोली पढ़ी थी, आपको याद होगी, सिंगल प्राइस मोनोपोली, जिसमें मोनोपोलिस्ट जो है वो एक ही प्राइस पे अपनी चीज को बेचता है। आज हमने डबल टू प्राइसेस पॉलिसी देखी, किस तरह से एक ही चीज को दो मुख्तलिफ कीमतों पर एक मोनोपोलिस्ट जो है वो बेचता है और किस तरह से वो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। ओके, सो इंशाल्लाह ताला अगले लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी और उसमें हम देखेंगे मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के हवाले से कंसेप्ट्स, उनकी प्राइसेस और आउटपुट डिटर्मिनेशन, और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होता है और उसमें किस तरह से एक फर्म जो है वो प्रॉफिट जनरेट करती है और अर्न करती है। राइट, तो तब तक के लिए खुदा हाफिज, इंशाल्लाह अगले लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी।